अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साउथ पंजाब डिजिटल के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान रुकैया बख्श। नाज़रीन, पहलगामा अटैक कश्मीर में जो करवाया गया, जो मोदी ने खुद ये साजिश रची और इल्ज़ाम सारा पाकिस्तान पर लगा दिया गया था। और दूसरा मैं ये बात कहना चाहूँगी कि जब भी इलेक्शन शुरू होते हैं तो ये मोदी एक हथकंडा इस्तेमाल करता है पाकिस्तानियों के खिलाफ, मुसलमान के खिलाफ। इसी तरह उसने इस बार भी ये हथकंडा इस्तेमाल किया ताकि वो बैरून मुल्क की मदद हासिल करते हुए उनसे संपत्ति गेन सके। इतनी तुम्हारी औकात है कि तुम हमसे जंग कर सको। जो ये कहते हैं कि हमने पाकिस्तान से जंग लड़नी है, तुम अपने फौजियों को पहले 2 वक्त का खाना तो दे दो, उनको मेडिसिन तो दो, उसके बाद हमसे जंग लड़ने की बात करना। कहते हैं कि पानी बंद कर देंगे। औकात है, कहाँ लेके जाओगे इतना पानी जो तुम हमारी पानी बंद करोगे? तो इसी हवाले से जो है आज प्रेस क्लब के बाहर सहाफ़ी लोग जो एहतजाज करें, उनसे जाकर बात करते हैं, मज़ीद इस बारे में आपको एक्सप्लेन करते हैं। और मुझे ये बताइएगा, जो मोदी हुकूमत कह रही है कि हम पाकिस्तानियों को छोड़ेंगे तो हम उनके साथ जंग करेंगे, और वैसे भी ये देखा गया है पहले भी कि ये रवायत ही बन चुकी है कि इंडिया में कुछ भी होता है तो वो इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया जाता है। तो क्या जवाब देंगे आप उनको? देखें जी, पाकिस्तान ने हमेशा जो है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में फ्रंट लाइन किरदार अदा किया है। इंडिया जो है डिक्लेयर पूरी दुनिया में दहशतगर्द मुल्क है। आप कनाडा में देख लें, पाकिस्तान में देख लें, बलूचिस्तान में देख लें, दहशतगर्दी जहाँ जहाँ हो रही है उसके पीछे आपको इंडिया का हाथ मिलेगा। तो इंडिया ख़ुद एक दहशतगर्द मुल्क है, और उसकी जो ये वाक़या हुआ है पहलगाम वाला, ये उसकी इंटेलिजेंसिया का फेलियर है कि वहाँ पर इस किस्म का वाक़या हुआ है। और रहा सवाल जो उसकी तरफ से गिदड़ भपकियाँ दी जा रही हैं, तो हमारी पाक फ़ौज, पाकिस्तानी कौम इसका जवाब बड़े बेहतर अंदाज से देना जानती है। पहले भी दिया था, उसने गलती की थी 2019 में, एक सर्जिकल स्ट्राइक की थी, तो उसका जवाब उसको मिल गया था कि उस मर्तबा हमने उसके पायलट को वापस जाने दिया था, लेकिन इस मर्तबा ना हमारी पाक आर्मी ना पाकिस्तानी कौम जो है वो उसने वापस नहीं जाने दिया। क्या वजह है कि इलेक्शन से पहले ही जो ये सारा प्रोपेगेंडा किया जाता है और मुसलमानों की तरफ सारी तवज्जो जो है वो कर दी जाती है? देखें, वो तो आपको पता है मुसलमानों का कातिल है मोदी, और वहाँ पे हिंदुइज़्म को प्रमोट करना चाहता है। लेकिन इस सारी सिचुएशन के बावजूद जो हिंदुस्तान है वो ख़ुद इस वक्त जो है वहाँ पे खालिस्तान की तहरीक चल रही है। इसके अलावा और बहुत सारी तहरीकें हिंदुस्तान के अंदर चल रही हैं, जो लोग वहाँ से हिंदुइज़्म से आज़ादी हासिल करना चाहते हैं। मोदी हुकूमत तो रही है एक तरफ, लेकिन जो गोदी मीडिया है अभी, उनकी तरफ से कोई डिक्लेरेशन नहीं की गई थी, कोई सबूत नहीं आए थे, लेकिन पहले ही उनकी मीडिया ने इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाना शुरू कर दिया गया। तो उनको आप क्या जवाब? आप ठीक कह रही हैं, वो मीडिया जो है बगैर किसी सबूत के और वो जो है गैर ज़िम्मेदार मीडिया है इंडिया का, और वो ख़ास तौर पर रेटिंग लेने के लिए इस किस्म के जो है प्रोग्राम कर रहे हैं। लेकिन हमारा पाकिस्तान का जो मीडिया इंतहाई ज़िम्मेदार मीडिया है। हमने न सिर्फ मीडिया में बल्कि हर जो फोरम है दुनिया का, उस पर भरपूर अंदाज से अपना दिफा भी किया है और इंडिया को जवाब भी दिया है। और अगर इंडिया ने अब दोबारा गलती की पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक या जंग मुसल्लत करने की, तो उसको भरपूर जवाब मिलेगा। आज आप यह देखें, पूरी कौम के साथ साथ मुल्तान की सहाफ़ी बरादरी भी अपनी पाक फ़ौज के साथ इजहार यकजहती के लिए यहाँ पर जमा है। और मैं यह आपको बता देना चाहता हूँ कि पाक आर्मी हमारी रेड लाइन नहीं बल्कि लाइफ लाइन है, और हम अपनी पाक फ़ौज के साथ खड़े हैं शाना बशाना, और हर किस्म की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। आप बताइएगा कि क्या जवाब देना चाहेंगे आप इंडिया? देखें, मोदी जो है वो अपने इलेक्शन स्टंट के तौर पे इस वक्त पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक साजिश कर रहा है। इब्तदा में उसकी साजिश नाकाम हुई है। अभी तक उसने जो इल्ज़ाम लगाया था पाकिस्तान पर वो साबित नहीं कर सके, और भारत के अंदर ख़ुद इस वक्त मोदी सरकार को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। वो ख़ुद इस बात पे मजबूर हो रहा है कि उसका अपना अंदरूनी प्रेशर जो है बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। और मैं समझता हूँ पाकिस्तान के तमाम मुसलमान, पाकिस्तान में रहने वाले, इवन पाकिस्तान में रहने वाले हिंदू, सिख, क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोग जो हैं वो भी इस वक्त जो है भारत की मजम्मत कर रहे हैं। तो इस वक्त सहाफ़ी बिरादरी जो है वो मैदान में आ चुकी है, और हम अपने कलम के ज़रिए हम भारत के मीडिया को ये जवाब देना चाहते हैं कि आप अपनी ज़बान बंद करें, हम भी अपने मुंह में ज़बान रखते हैं। अगर आपने हक़ाइक़ पे बात ना की और अपनी गलतियां तस्लीम ना की, तो हम आपका हर सतह पे मुहासबा करेंगे। सर, क्या आपको लगता है कि इंडियन फ़ौज इस काबिल है कि हमारी फ़ौज के साथ लड़ सके या हमारी फ़ौज का मुकाबला भी कर सके? देखें जी, वो हमारी फ़ौज का कभी सामना नहीं कर सकती, क्योंकि हमारी फ़ौज में हमारे नौजवानों में एक जज्बा है, वो जज्बे से डरते हैं, और हम अपनी फ़ौज के साथ खड़े हैं और शाना बशाना खड़े रहेंगे। अपने मुल्क के लिए हम जान कुर्बान करने के लिए इस वक्त तैयार हैं। आपको क्या लगता है जो इंडिया अपनी धमकियां दे रहा है पाकिस्तान को, उस पर पाकिस्तानियों पर कोई असर भी पड़ेगा? आपने गिदड़ धमकियों का नाम सुना है? इंडिया हमेशा गिदड़ धमकियां देता है, करता कुछ नहीं है।
اور دھمکیوں پہ زور دے رکھا ہے. یہ وہ بادل ہے جو صرف گرجتے ہیں کبھی برستے نہیں, اور ایسے گرجتے ہیں کہ خود بخود جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں ہوا سے. تو انڈیا کو صرف ایک ہی میسیج ہے کہ انڈیا جتنے مرضی اوچھے اور گندے آزما لے, وہ پاکستان کی فوج سے پہلے لڑنے سے پہلے پاکستانیوں سے لڑنا پڑے گا. آپ کو کہ وہ انڈین جو فوج ہے وہ اس قابل بھی ہے کہ ہماری فوج کے ساتھ لڑ سکے؟ مجھے نہیں لگتا کہ انڈین فوج میں اتنا جذبہ, جنون, ہمت اور طاقت ہوگی کہ وہ ہمارے ایک جوان کا مقابلہ بھی کر سکیں. ہمارا ایک جوان لاکھوں پر بھاری ہے, اور کیونکہ ہم جو ہیں وہ کلمے کی بنیاد پر ہیں. ہمیں آگے جانے کا آرڈر ہے, واپس آنے کا آرڈر نہیں ہے. اگر ہماری فوج ہمیں کہتی ہے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں تو ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے, بلکہ فوج کے آگے سیسا پلائی دیوار بن کے کھڑے ہوں گے. اور فوج ہماری سروں کا تاج ہے. فوج ہے تو ہم ہیں. وہ لوگ بارڈروں پہ ڈیوٹی دے رہے ہیں تو ہم جو ہے سکون سے گھر میں سوتے ہیں. اگر فوج نہیں ہوتی تو ہم لوگ سکون سے نہ رہتے. تو ہماری فوج کسی سے کم نہیں ہے. انڈیا والے یہ سن لیں. پہلگامہ میں جو اٹیک ہوا ہے اب اس کا ابھی تک کچھ تفصیلات جو ہیں وہ سامنے نہیں آئی, لیکن جو الزام ہے وہ پاکستان کے اوپر لگا دیا گیا ہے. تو کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ انڈیا کو؟ انڈیا کے پاس کو ہم پیغام یہ دے رہے ہیں پاکستان کی طرف سے, پاکستان کے عوام کی طرف سے, اور خود ایز پاکستانی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انڈیا کو سوچنا چاہیے کہ سطحی جذباتیت نہ دکھائیں. اپنی حکومت کی بری کارکردگی اپنے عوام کے سامنے اس کے جواب دہ ہوں, اور پھر بین الاقوامی طور پہ آپ کی جو سبکی ہوئی ہے اور آپ نے جو کینیڈا میں کیا ہے, جو امریکہ میں کیا ہے یا برطانیہ میں کر رہے ہیں, اپنی علیحدگی پسند جماعتوں کی جو تحریک کو کچلنے کے لیے جو آپ اس طرح کے فالس فلیگ آپریشنز کر رہے ہیں, اس کا پوری دنیا کو پتہ ہے. ابھی آپ کو اقوام متحدہ میں بھی سبکی ہوئی ہے. آپ جس طرح کی قرارداد منظور کروانا چاہتے تھے وہ نہیں ہو سکی ہے. تو آپ کو سمجھنا چاہیے کہ دنیا بھی اب آپ کی بات پہ اعتبار نہیں کر رہی. جس طرح کی وہ دھمکیاں دے رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ ان کی فوج اس قابل بھی ہے کہ ہماری فوج سے لڑ سکے یا ہماری فوج سے جنگ بھی کر سکے؟ ان کی فوج کی جو ان کی فضائیہ کے آپ چیزیں دیکھ ہی چکے ہیں. ابھی نندن والا واقعہ تو ان کے سامنے ہے, اور پوری دنیا, بڑے بڑے جرنلسٹ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ پاکستانی فوج کو انڈر اسٹیمیٹ کر لیں تو کر لیں, لیکن آپ کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ کیا ہوا ہے اور کیا ہوگا آگے بھی. تو یہ پاکستانی فوج حیران کن رد عمل دینے کے لیے تیار ہے, لیکن امن پہلا راستہ ہے. انڈیا کو بھی اسے ہی اپنانا چاہیے. پاکستان بھی امن ہی چاہتا ہے, اس لیے پاکستان نے غیر جانبدار تحقیقات بین الاقوامی طور پہ کرانے کا جو مطالبہ ہے وہ کیا ہے. ہم پیشکش بھی کیا ہے, اس پہ دیکھتے ہیں کہ مودی حکومت کیا کہتی ہے, لیکن وہ کریں گے نہیں, اسے ایکسیپٹ نہیں کریں گے. لیکن پاکستان کی طرف سے ایک اچھی آفر. کیا جواب دینا چاہیں گے انڈیا کو؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ جنگ کرنا ہے, ہم پاکستان کا یہ حال کر دیں گے, وہ حال کر دیں گے. لگتا ہے کہ آپ کو ان کی فوج اس قابل بھی ہے کہ ہمارے ساتھ لڑ سکیں؟ مودی سرکار کو میں اتنا ہی پیغام دوں گا کہ ہمارے پاس جو ایٹم بم پڑے ہیں وہ ہمیں سنبھالنے کے لیے یا محفوظ کرنے کے لیے نہیں. یہ قوم جب محسوس کرے گی کہ مودی تھوڑا سا بفر رہا ہے یا پاکستان کے بارے میں کوئی مضموم عزائم رکھتا ہے, تو پھر ایٹم ہماری آخری جو دھمکی ہوگی. ہم ایٹم کو سنبھال کر نہیں رکھیں گے بلکہ ماریں گے, انہیں صفحہ ہستی سے مٹائیں گے. پاک فوج دمخم ہے, پاک فوج کے سپاہی آزمائے ہوئے ہیں. ہم نے بارہا انہوں نے ہماری فوجوں کو آزمایا ہے اور ہمیشہ انہیں ناکامی کا سامنا ہوا ہے. مجھے بتائیے گا کہ جو انڈیا دھمکیاں دے رہا ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ جنگ کریں گے اور ان کا حال بلا کر دیں گے, اور مختلف الزامات جو ہے بے بنیاد پاکستان پر لگا رہے ہیں, کیا ان کو میسیج دینا چاہیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا 1965 بھول چکا ہے. ان کو اپنی تاریخ یاد کرنی چاہیے کہ کس طرح پہلے ان کو شکست ہوئی تھی, پھر ابھی نیدن کا جو معاملہ ہوا تھا. پہلے تو ہم نے چائے پلائی تھی, اب وہ آئیں گے نا تو ہم اب اس دفعہ ان کو چائے کی جب بجائے کچھ گرم پلائیں گے. جب ان کو گرم ڈنڈے لگیں گے ان کو یاد رہے گا. ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ پوری پاکستانی جو قوم ہے وہ پاک فوج کے ساتھ ہے, بلکہ اگر انہوں نے یہ غلطی کی تو پاک فوج سے پہلے پاک جو عوام ہے وہ نظر آئے گی. سب سے پہلے عوام ان کے سامنے آئے گی, عوام سے ان کو مقابلہ کرنا پڑے گا. 25 کروڑ عوام کے مقابلہ کرنے کے بعد پاک فوج سے ان کو سامنا کرنا پڑے گا. پاک فوج قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. پاک فوج قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. پاک آرمی زندہ باد. ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا صحافی برادری نے جو احتجاج کیا مودی کے خلاف, اور پرجوش ہے کہ وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ مقابلہ کر سکے. اور میں بھی کچھ کہنا چاہوں گی کہ مودی جو اس کو شرم نہیں آتی ہے, جس نے سارا یہ پروپیگنڈا خود کیا, ساری سازش خود رچی, خود یہ حملہ کروایا اور اس کے بعد الزام پاکستان پر لگا دیا. آپ کہتے ہیں کہ آپ نے ہماری فوجیوں کے ساتھ لڑنا ہے, آپ کی اتنی اوقات بھی ہے کہ آپ ہمارے فوجی کے ساتھ لڑ سکیں. آپ کے اندر کے خود کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا
जो मामला है वो आपने खुद करवाया, आपकी फौजियों की आपके अफसरों की जो है फुटेजेस आ रही हैं जिसमें वो वाज़ेह बता रहे हैं कि ये सारा जो हमला किया गया ये हमारी हुकूमत की तरफ से खुद करवाया गया है। शर्म नहीं तुमको आज? तुम अपनी सियासत खेलने के लिए मासूम लोगों की, अपने ही लोगों की जान ले रहे हो। ये जो गोदी मीडिया है वहाँ पर अगर गर्म हवाएं भी चलते हैं तो कहते हैं भाई पाकिस्तान का कसूर है, आप भी कुछ शर्म करें, कुछ सच दिखा दें ताकि कल को आपका नाम भी अच्छे और सुनहरे लफ्जों में लिया जाए। साउथ पंजाब डिजिटल के साथ अपनी मेज़बान रुकैया बख्श को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।